बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा और DGISI ने सऊदी अरब के दौरे में अहम तरीन पैगाम पाकिस्तान की जानिब से पहुंचा दिया है, जबकि अमरीका की जानिब से सऊदी अरब पर इसराइल को तस्लीम करने के लिए दबाव में इजाफा और फिर शाह सलमान का इस वक्त इसराइल के बॉर्डर के नज़दीक तामीर होने वाले स्मार्ट सिटी में क़याम करना और फिर मोहम्मद बिन सलमान की आर्मी चीफ से मुलाकात ना होने की खबरें आना और फिर जनरल बाजवा के दौरे के मौके पर चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली के जरिए इसराइल को तस्लीम ना करने का पैगाम देना, ये सारी चीजें तब्दीलियों का पेश खेमा साबित होने जा रहे हैं। जबकि तुर्किश मीडिया ने ग्रेटर इसराइल का पर्दाफाश करते हुए कहा है कि सऊदी अरब के शुमाल मगरबी हिस्से का कंट्रोल इसराइल के हवाले किए जाने का मंसूबा बनाया जा रहा है। मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, एक तरफ के जब आर्मी चीफ जनरल बाजवा सऊदी अरब के दौरे पर मौजूद थे, दूसरी तरफ तुर्किश मीडिया ने अरब इसराइल डील के हवाले से पर्दा उठाते हुए कहा है कि अरब ममालिक की इसराइल की तरफ कुर्बतों के पीछे जहां और वजूहात हैं, वहीं सबसे बड़ी वजह सऊदी विजन 2030 है। तुर्किश न्यूज साइट TRT वर्ल्ड का कहना था कि इस वक्त सऊदी अरब ने विजन 2030 को अमली जामा पहनाने के लिए तेल पर इन्हिसार कम करने की गर्ज से एक बहुत बड़ा सयाहती शहर सऊदी अरब के शुमाल मगरबी हिस्से में तामीर कर रहा है, जिसे नेओम सिटी का नाम दिया गया है, जिसमें तबूक और इसके मुल्हिका मुजाफाती इलाके शामिल हैं। और अहम बात यह है कि ये प्रोजेक्ट इसराइल को बहुत अट्रैक्ट कर रहा है, जो इसराइल के साथ ताल्लुकात के नए बाब के आगाज के तौर पर भी देखा जा रहा है। वाज़ेह है कि UAE की जानिब से हाल ही में इसराइल को तस्लीम किए जाने पर ये सवालात उठ रहे थे कि आखिर अब वो कौन से अरब ममालिक हैं जो ज़ायनिस्ट इसराइली रियासत के साथ ताल्लुकात कायम करने जा रहे हैं। जबकि ट्रंप का दामाद जेरेड कुशनर ने भी इंकिशाफ करते हुए कहा था कि 5 मजीद अरब मुल्कों के साथ बातचीत जारी है, जबकि इसने सऊदी अरब पर जोर दिया था कि वो भी इसराइल के साथ ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करे। इसी असना में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने यह भी बयान जारी किया था कि इसराइल से UAE तक परवाजें बजरिए सऊदी अरब जाया करेंगी, जिसके लिए सऊदी अरब से बातचीत चल रही है। जबकि सऊदी अरब की जानिब से इंडिया को यौम आज़ादी पर मुबारकबाद का पैगाम देते हुए कहा गया कि सऊदीया और इंडिया के ताल्लुकात में नई जिहातें शामिल होने जा रही हैं। इसी तरह अरब न्यूज़ ने तुर्की के खिलाफ हाल ही में आर्टिकल शाये करते हुए पाकिस्तान को पैगाम दिया कि वो तुर्की और ईरान से दूर रहे और तुर्की के ट्रैप में आने से बाज रहे। ये वो सारा खेल था जो अब खुलकर सामने आ चुका है। और जिस तरह असलियत टीवी ने माजी में बताया था कि इस वक्त ट्रांस अरबियन कॉरिडोर पर काम हो रहा है, जिसे TAC कहा जाता है, जिसका मकसद इसराइल से लेकर इंडिया तक तिजारती राहदारी कायम करना है, जो अरब मुल्कों से होती हुई जाएगी। और हालिया UAE और इसराइल का मुआहदा और फिर सऊदी अरब का नेओम सिटी नामी प्रोजेक्ट, ये सब इसी का हिस्सा बनने जा रहा है। यही वजह है कि इस खित्ते में गेम को समझने के लिए सऊदी अरब में लॉन्च किए जाने वाले स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट को समझना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन कराम, नेओम सिटी को स्मार्ट सिटी और हाई टेक सिटी भी कहा जाता है। यहाँ एक बड़ा सयाहती शहर बनाया जा रहा है जो कि तबूक के मुजाफात में वाक़ है। और ये प्रोजेक्ट मुकम्मल तौर पर इसराइल को गल्फ स्टेट से जोड़ने के लिए लॉन्च किया गया है, जिसके बारे में तासुर दिया जाता है कि सऊदी अरब चूंकि तेल की आमदनी पर इन्हिसार नहीं करना चाहता, तो मुतबादिल ज़राए आमदनी के तौर पर यह सयाहती शहर बनाकर सियाहत को फ़रोग़ दिया जा रहा है। जबकि नेओम सिटी की अगर लोकेशन देखी जाए तो ये गल्फ ऑफ अकबा के बिल्कुल साथ ही वाक़ है। ये गल्फ ऑफ अकबा वो जगह है जहाँ इसराइल की ईलात नामी बंदरगाह शुमाल में वाक़ है, जबकि मिस्र की बंदरगाहें जुनूब की तरफ और सुइस कनाल पोर्ट मशरिक की जानिब, इसी तरह उर्दन का बॉर्डर भी यहाँ वाक़ है। तुर्किश मीडिया का कहना है कि कई सालों से सऊदी हुकूमत और इसराइल खुफिया तौर पर तिजारती राहदारी कायम करने के हवाले से बातचीत करते आए हैं, जबकि 2017 में एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी जिसके मुताबिक इसराइली कंपनियां अपनी शनाख्त जाहिर किए बगैर यहां काम करेंगी। और इब्तिदाई तौर पर $230 बिलियन का प्रोजेक्ट इसराइली कंपनियों के हवाले किया गया था। ये आपके सामने यरूशलेम पोस्ट की खबर चल रही है जो 2017 में पब्लिश हुई थी, जिसमें साफ बताया गया कि इसराइली कंपनियां सऊदी अरब में $500 बिलियन की लागत से तामीर किए जाने वाले नेओम सिटी के हवाले से बातचीत कर रही हैं। आगे ये अखबार कहता है कि ये सब कुछ अंडर द टेबल हो रहा है और इसका मकसद इसराइली बंदरगाह ईलात को सऊदी अरब के साथ जोड़ना है।
تاکہ اسرائیل سے اشیاء بآسانی درآمد کی جا سکیں اور مصر، اردن اور سعودیہ اور اسرائیل کے درمیان جوائنٹ اکنامک زون بنایا جا سکے۔ جبکہ یروشلم پوسٹ کی اس رپورٹ میں مزید کہا گیا کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی جانب سے نیوم سٹی یعنی اسمارٹ سٹی کے اعلان کے ساتھ ہی کئی اسرائیلی کمپنیوں نے پہلے ہی رابطے شروع کر دیے تھے، جہاں سولر انرجی، بائیو ٹیکنالوجی، روبوٹک اینڈ فوڈ ٹیکنالوجی ان سب پر کام ہوگا۔ اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ چونکہ اسرائیلی کمپنیاں اس حوالے سے مہارت رکھتی ہیں، اسی لیے سعودیہ کی خواہش ہے کہ یہ ٹھیکہ اسرائیل کو دیا جائے۔ یروشلم پوسٹ کا یہ بھی کہنا تھا کہ کئی عرب ممالک کے ساتھ اکنامک کوآپریشن کے علاوہ اسرائیل سائبر سیکورٹی کے معاملے پر بھی سعودی عرب کے ساتھ تعاون کر رہا ہے، جس میں سائبر سیکورٹی ٹول کی سعودی حکومت کو فراہمی بھی شامل ہے۔ واضح ہے کہ اس سال جون کے مہینے میں واشنگٹن میں موجود سعودی ایمبیسی نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا تھا کہ سعودی عرب کی کابینہ نے فیصلہ کیا ہے کہ نیوم سٹی کی سائبر سیکورٹی کا چارج اسرائیلی فرم کو دیا جائے گا، جبکہ اسرائیلی سائبر سیکورٹی کا تیار کردہ سافٹ ویئر بھی وہاں پر یوز کیا جائے گا۔ اس ٹویٹ کے ساتھ ہی سعودی عوام نے جب شور مچانا شروع کیا تو سعودی ایمبیسی کو یہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرنا پڑ گئی تھی۔ اسی طرح رپورٹ کے مطابق اس سال فروری کے مہینے میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے پولینڈ کے شہر ورسا نامی شہر میں منعقد ہونے والی کانفرنس میں شرکت کی تھی، جہاں نیتن یاہو کی ملاقات سعودی عرب، یو اے ای اور دیگر عرب ریاستوں کے وزرائے خارجہ سے ہوئی تھی، اور اس ملاقات کا اہتمام امریکہ کے نائب صدر مائک پینس نے کیا تھا، جہاں پر اسرائیل کی خلیجی ممالک کے ساتھ نئی شراکت داری کی بنیاد رکھی گئی، جس کی ویڈیو نیتن یاہو کے دفتر نے لیک کر دی تھی۔ واضح ہے کہ اس معاملے میں ٹرمپ نے اسرائیل اور خلیجی ممالک کے درمیان معاہدہ کروانے میں اہم رول پلے کیا تھا، اور فلسطین کاز کی بلی چڑھا کر اس کی قیمت ادا کی گئی۔ جبکہ دلچسپ بات یہ ہے کہ نیوم سٹی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے 2016 میں بحر احمر میں موجود دو اہم ترین جزیرے جن کا نام تیران اور صنافیر ہے، انہیں مصر نے سعودی عرب کے حوالے کر دیا تھا۔ یہ دونوں جزیرے اسٹریٹ آف عقبہ میں واقع ہیں، جہاں سے اسرائیل کا سمندری راستہ گزرتا ہے۔ اصل میں اسرائیل کی جانب سے 1949 میں ایلات نامی بندرگاہ پر قبضہ کرنے کے بعد مصری فوج نے تیران اور صنافیر نامی جزیرے پر قبضہ کر لیا تھا، جس کی وجہ سے اسرائیل کا سمندری راستہ بلاک ہو گیا تھا۔ اس کے بعد سے اسرائیل کی کوشش رہی تھی کہ یہ جزیرے کسی نہ کسی طرح مصر سے لے لیے جائیں، اسی لیے یہ جزیرے سعودی عرب نے ایک معاہدے کے تحت مصر سے لے لیے ہیں تاکہ یہ جزیرے مصری کنٹرول سے نکل کر سعودیہ کے پاس چلے جائیں، جو نسبتاً اسرائیل کا آسان ہدف ہے۔ جبکہ حال ہی میں مصری صدر عبد الفتاح سیسی نے بحر احمر کے قریب بیرینائس نامی نیول اور ایئر بیس کا بھی افتتاح کیا تھا، جو کہ مصر اور سعودی عرب کے درمیان واقع ہے، جبکہ بحیرہ روم میں بھی مصر اپنا نیول اڈا بنانے جا رہا ہے۔ ترکش میڈیا کا کہنا تھا کہ یہ بیسس جو مصر بنا رہا ہے، اس کے پیچھے سعودیہ اور یو اے ای کی سرمایہ کاری ہے، اور اس کا مقصد سعودی حکومت اور یو اے ای کی حکومت کو ملٹری سپورٹ دینا ہے، خاص طور پر محمد بن سلمان کی حکومت کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ رپورٹ کے مطابق محمد بن نائف، جنہیں ولی عہد کے عہدے سے معزول کیا گیا تھا، ان سے محمد بن سلمان کو سخت خطرہ لاحق ہے، اور پلان یہ بنایا جا رہا ہے کہ محمد بن سلمان کی حکومت کا تختہ الٹنے کی صورت میں مصر کے فوجی اڈوں کو، جو کہ سعودیہ کے قریب واقع ہے، انہیں ایکٹیویٹ کر دیا جائے گا، جہاں سے مصری فوجیں سعودی عرب میں داخل ہو کر محمد بن سلمان کو بچائیں گی اور پھر مکہ اور مدینے کا کنٹرول سنبھالیں گی، اور یو اے ای اور اسرائیل بھی بیک اپ پر سپورٹ کے لیے موجود رہیں گے۔ یہ پلان محمد بن زائد اور محمد بن سلمان دونوں نے مل کر تیار کیا ہے، یعنی ایک طرف یو اے ای آفیشلی اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر چکا ہے، تو دوسری طرف نیوم سٹی نامی ملٹی بلین ڈالر پروجیکٹ بھی اسرائیل کے حوالے کیا جا رہا ہے۔ جبکہ اہم بات یہ بھی ہے کہ مذکورہ پروجیکٹ کے تحت سعودی عرب اور مصر کے درمیان ایک زمینی راستہ بھی بنایا جا رہا ہے، جسے کنگ سلمان برج کا نام دیا گیا ہے۔ یہ زمینی راستہ مصر کے سنائی نامی صحرا سے شروع ہوتا ہے اور پھر اسرائیل کے صحرائی علاقے نیگیو سے گزرتا ہوا سعودی عرب تک جاتا ہے، یعنی یہ زمینی راستہ اسرائیل کے تھرو کنیکٹ ہوگا۔ اسی قسم کا ایک اور کوریڈور مصری ساحلی علاقے شرم الشیخ سے بھی بنایا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ کیمپ ڈیوڈ معاہدے کے تحت مصر نے پہلے ہی اسرائیل کے تجارتی مفادات کو سپورٹ کرنے اور اسرائیل کے سمندری روٹ کی حفاظت کی ضمانت دے رکھی ہے۔ اسی لیے مصر کے تجزیہ کار حمد الجمال کا کہنا ہے کہ نیوم نامی پروجیکٹ اسرائیل کو موقع فراہم کرے گا کہ وہ عرب ممالک پر اپنا اثر و رسوخ قائم کرے، اور اس کے نتیجے میں اسرائیل فلسطین کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے دبانا چاہتا ہے، جس کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یو اے ای اور اسرائیل کے درمیان حالیہ معاہدے کے فوراً بعد ہی نیتن یاہو نے اعلان کیا ہے
کہ وہ मकबूजा अरब इलाकों में मजीद यहूदी आबाद करने जा रहा है। यानी यूएई और इसराइल का अमन मुआहदा सिर्फ और सिर्फ ढकोसला था। असल मकसद इसराइल को तस्लीम करवाना था। जबकि किंग सलमान सर्जरी के बाद से लेकर अब तक नेओम सिटी में मौजूद हैं, जहां पर यह प्रोजेक्ट इसराइल के हवाले किए जाने पर गौर किया जा रहा है। नाज़रीन कराम, अगर ग्रेटर इसराइल का मैप देखा जाए तो इसमें सऊदी अरब का शुमाल मगरबी हिस्सा इसराइल का हिस्सा बताया गया है, जिसमें नेओम सिटी भी शामिल है। और ऐन इम्कान है जिस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान में तिजारत के नाम पर दाखिल हुई थी, जिसकी आड़ में बरतानिया ने पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा किया था, अब नेओम सिटी प्रोजेक्ट की आड़ में मूसाद और इसराइली फौज मुख्तलिफ रूप धार कर इस इलाके में पंजे गाड़ सकते हैं ताकि ग्रेटर इसराइल को अमली शक्ल दी जा सके। यही वो खदशात है जिसके मुतालिक पाकिस्तान अरब ममालिक को आगाह करता रहा है। जबकि आर्मी चीफ ने सऊदीया के दौरे के दौरान ही ये वाज़ेह कर दिया था कि पाकिस्तान के लिए इसराइल तस्लीम करना मुमकिन नहीं है। जबकि आर्मी चीफ की मुलाकात मोहम्मद बिन सलमान से ना होना कई सवालात को भी जन्म देता है। अब देखना यह है कि इस दौरे के बाद मामलात किस जानिब जाते हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। अपना और गिरदुनवाह के लोगों का ख्याल रखें। फ़ी अमानिल्लाह।